अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीरज़ादा। मेरे इस वीलॉग का फोकस रहेगा इमरान खान साहब का जो इंटरेक्शन है इंटरनेशनल वेस्टर्न मगरब के मीडिया के साथ। चंद घंटे पहले मैंने उनका एक इंटरव्यू देखा जो बरतानवी ओरिजिन के टीवी एंकर पर्सन वर्ल्ड रिनाउंड टिम सेबेस्टियन के साथ इंटरव्यू था। ड्यूशे वेले जर्मन ब्रॉडकास्टर के प्रोग्राम के लिए DW, और प्रोग्राम का नाम था कॉन्फ्लिक्ट जोन। ये इंटरव्यू इमरान खान साहब का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उसके ऊपर इसे प्रोड्यूस किया गया है। ये 20 मिनट से ज़्यादा का ये इंटरव्यू है, इसे आप देख सकते हैं। मुझे इस इंटरव्यू में बहुत से प्रॉब्लम्स नज़र आते हैं और मैं चाहता हूं कि एक पर्सपेक्टिव डेवलप किया जाए। इमरान खान साहब के जो सपोर्टर हैं और उनकी जो टीम है वो अपनी इस ओवरऑल एंगेजमेंट को वेस्टर्न मगरबी मीडिया के साथ इंप्रूव कर सके। बट दिस इज नॉट द ओनली टॉपिक, इसको बहुत डिटेल से मैं बात करूंगा। इससे पहले कि मैं इस टॉपिक के ऊपर चलूं कि इमरान खान साहब का जो मगरबी मीडिया के साथ इंटरेक्शन है वो उसके अंदर क्या कमजोरी रह जाती है और उसके अंदर जो प्रिंसिपल इश्यूज हैं क्लैरिफाई करने वाले वो हैं क्या, मुझे कम से कम पाकिस्तान की तीन और की डेवलपमेंट्स को देखने का मौका दीजिए। पहली इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट वो है जहां लाहौर में पाकिस्तान के मौजूदा आउट गोइंग प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब, जिनकी हुकूमत की मुद्दत जो है वो 12 अगस्त को फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस खत्म हो जाएगी। जहां नेशनल असेंबली की मुद्दत खत्म होगी, गवर्नमेंट डिसॉल्व हो जाएगी। वो लाहौर पहुंचते हैं और वहां पर उनसे मुलाकात करने के लिए आती हैं दो इंपॉर्टेंट शख्सियात। एक आते हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो इस वक्त उनके एलाए हैं जनाब आसिफ अली जरदारी साहब। दूसरे सरप्राइजिंगली वहां पर आते हैं जहांगीर खान तरीन साहब जो पैटर्न इन चीफ हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी IPP के, जिसे चंद हफ्ते पहले क्रिएट किया गया। और उर्फ आम में जाहिर है इसका बिलीव यही है कि ये इस्टेब्लिशमेंट की एक पार्टी है जिसे इस्टेब्लिशमेंट ने खड़ा किया। यहाँ पर एक मीटिंग होती है जिसके बाद शहबाज शरीफ साहब दोबारा मीडिया को और पाकिस्तान के लोगों को यकीन दिलाते हैं कि उनकी हुकूमत अपनी मुकर्ररा मुद्दत पे खत्म हो जाएगी। इन अदर वर्ड्स, उन्होंने कैटेगोरिकली स्पेसिफाई तो नहीं किया, लेकिन शायद उसका मतलब ये निकाला जा सकता है कि 12 अगस्त से पहले हुकूमत खत्म नहीं की जाएगी। जैसे कि पहले बहुत सी चहमगोइयां थी कि हुकूमत 8 अगस्त को खत्म की जा सकती है ताकि 90 दिन का एक प्लेइंग फील्ड जो है वो इंटरम सेटअप का हो और जिसमें इलेक्शन को असरअंदाज करने का ज्यादा मौका मिले। लगता ये है जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है कि शहबाज शरीफ साहब और ये भी जहन में रखिए कि PMLN शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान ये चाहते थे कि इंटरम सेटअप कम से कम 90 दिन का हो। और उनके जहन में बड़ी गैर यकीनी और अनसर्टेनिटी पाई जाती है रिगार्डिंग द इलेक्शन। ताहम PPP ऑन द अदर हैंड जो है उसकी बेहतर एकोमोडेशन लगती है स्टेज के ऊपर एस्टैब्लिशमेंट के साथ। और पीपल्स पार्टी इन इलेक्शंस को फ्यूचर के हवाले से बड़े गौर से देख रही है। तो पीपल्स पार्टी ने गालिबन नहीं चाहा कि इलेक्शन जो है वो 90 दिन का उसमें वक्फा पड़े। ये और बात है कि शुरू में पीपल्स पार्टी के प्रपोजल्स भी एक महीने पहले ये थे कि 8 अगस्त को हम प्रपोज करते हैं। उनके सोर्सेस का कहना था कि असेंबली डिसॉल्व कर दी जाए। बहरहाल अब शहबाज शरीफ साहब ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि कैटेगोरिकल बात उन्होंने बिल्कुल नहीं की कि असेंबली जो है वो 12 अगस्त को खत्म हो सकती है, तहलील हो सकती है, हुकूमत खत्म हो सकती है। इसका मतलब है कि 60 दिन का एक केयर टेकर सेटअप होगा और 12 अक्टूबर के अराउंड पाकिस्तान के अंदर आम इंतखाबात, जिसे जनरल इलेक्शन कहते हैं, वो हो सकते हैं। ताहम शहबाज शरीफ साहब ने यहाँ पर एक स्पेस रखी हुई है, अपने लिए कैविट रखी हुई है। वो ये नहीं कह रहे कि हमने तारीख देनी है, वो कहते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ECB तारीख देगा। आपको याद होगा कि चंद दिन पहले सादिक संजरानी साहब ने एक्टिंग प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रात की तारीखी में, मंडे का दिन था, सोमवार का, जब प्रेसिडेंट आरिफ अलवी हज की वजह से बाहर गए हुए थे, तो सादिक संजरानी साहब ने रात को 12 बजे के करीब जाके एक ऑर्डिनेंस पास किया जिसका एक एलिमेंट ये भी था जिसका ताल्लुक नैब से भी था और चीजों से था। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज जिसे वहां कानून की शक्ल दी गई वो ये है कि अब इलेक्शन की तारीख में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दरमियान कन्फर नहीं होगा, उनके दरमियान आपस में डिस्कशन नहीं होगी जिसे मीनिंगफुल डिस्कशन कहते हैं। और मीनिंगफुल डिस्कशन वो होती है जो इन राइटिंग की जाती है, बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तमाम तर शबाब्दी दे दी गई, इजाजत दे दी गई कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ही तारीख को सेटल करेगा। और शहबाज शरीफ साहब ने अपने आप को इस नए कानून के पीछे छुपाया हुआ है और एक अनसर्टेनिटी उन्होंने रखी। दूसरी चीज जिसको बड़े बाशगाफ अल्फाज में इस वक्त डिस्कस किया जा रहा है पाकिस्तान में, वो ये है कि इस केयर टेकर सेटअप के कॉन्स्टिट्यूएंट्स कौन होंगे, इसके मेंबर्स कौन होंगे और इसे हेड कौन करेगा, यानी केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर 60 दिन का कौन होगा। वैसे फर्क इससे को बहुत ज्यादा नहीं पड़ता, इसमें बहुत ज्यादा एक सेंसेशन, इमोशन, रूमर मॉन्गरिंग ऐड कर दी जाती है क्योंकि जो केयर टेकर सेटअप होता है, मेरी अंडरस्टैंडिंग नाकिस राय ये है कि ये मुकम्मल तौर पे जब भी ऐसा केयर टेकर सेटअप आया है ये मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में होता है। सिर्फ 2013 का
جو انٹرم سیٹ اپ تھا جس میں نجم سیٹھی صاحب پرائم منسٹر تھے، چیف منسٹر پنجاب تھے کیئر ٹیکر کے، وہ سیٹ اپ میں نواز شریف صاحب کا بھی بڑا عمل دخل تھا، بیکاز نواز شریف صاحب بڑے منجھے ہوئے سیاستدان تھے، اور نواز شریف صاحب کی کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے، سو سمجھنا چاہیے کہ ان کی پاکستان کی سول ملٹری اور خاص کر کے جو سویلین بیوروکریسی ہے، انٹیلیجنس سیٹ اپ ہے، میڈیا ہے، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ ہے، پولیس کے گروپ ہیں، ایگریکلچر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں ان کی بڑی انگریس ہے، بڑی پینیٹریشن ہے، ان کا بڑا ایک انڈرسٹینڈنگ اور کنٹرول ایگزسٹ کرتا ہے، اور 90 کی دہائی سے شریف خاندان نے اپنے لوگوں کو جوڈیشری کے اندر بھی ان کی پلیسمنٹس کی ہیں، پروموشنز کی ہیں، ان کے کیریئرز کو انہوں نے فروغ دیا، تو ان کا بڑا انفلوئنس تھا. بٹ ہیونگ سیڈ دس، باٹم لائن کیا ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو کوئی بھی ہیڈ کرے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہوگا، اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ وہی کرے گا جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چاہیے. تاہم پھر بھی بہت زیادہ چہم گوئی ہے کہ اس کا پرائم منسٹر کون ہوگا. پہلے جو نام لیے گئے چند ہفتے یا مہینوں پہلے، ایک بہت ہی ریسپیکٹڈ بزنس مین جو ہیں جناب گوہر اعجاز صاحب، جو کہ ایپٹما آل پاکستان ٹیکسٹائل مل ایسوسی ایشن کے پیٹرن اینڈ چیف رہ چکے ہیں، اس کے پریزیڈنٹ، اس کے الیکٹڈ چیئرمین بھی رہ چکے ہیں، ایپٹما کو ہیڈ بھی کر چکے ہیں ایک سے زیادہ دفعہ میرا خیال ہے، اور اس کے پیٹرن اینڈ چیف ہیں، اس کے روح رواں ہیں، ان کا نام بہت لیا گیا کہ وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہو سکتے ہیں. اسی طرح سے محسن بیگ صاحب، جو ایک زمانے میں عمران خان صاحب کے بہت کلوز تھے، میڈیا آن لائن جو ایک میڈیا ایجنسی ہے اسے انہوں نے کریٹ کیا، نیو یارک میں رہے ہیں، یہاں ان کے حوالے سے بہت سی کنٹروورسی ہے. پھر عمران خان صاحب کے ساتھ ان کے تعلقات بہت خراب ہو گئے جب ان کے گھر میں ایف آئی اے کو بھیجا گیا، وہاں محسن بیگ صاحب نے گولیاں چلانی شروع کر دی، معاملات بالکل ہی خراب ہو گئے، ایف آئی اے نے ان کو گرفتار کر لیا، اور بہت ہی ایک بدمزگی کی، بہت ہی ڈسٹیسفل سچویشن پیدا ہوئی، جس پہ جب میں ٹیلی ویژن پروگرامز میں بھی میں نے 2-3 دفعہ اس کے اوپر بہت تفصیل سے میں نے کامنٹ کیا تھا، اور کئی ویلاگز میں نے ذکر کیا کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. بہرحال یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ محسن بیگ صاحب جو ہیں وہ پریزنٹ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کے بہت قریب بتائے جاتے ہیں، ان کی تصاویر اس حوالے سے جو ہیں بہت زیادہ پبلش ہوئی ہیں اور گردش میں رہی ہیں. تو ان کا بھی نام تھا، ایک طرف نام تھا گوہر اعجاز صاحب کا، دوسری طرف نام تھا محسن بیگ صاحب کا. لیکن اب ایسا لگتا ہے، جو خبریں آ رہی ہیں گزشتہ چند گھنٹوں میں، کہ آصف علی زرداری اور شہباز شریف صاحب کے درمیان میں اور جناب جہانگیر خان ترین صاحب کے درمیان میں ایک کنسنسس ڈیولپ کر رہا ہے کہ جو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہے اس کو ایک سینئر سیاستدان ہونا چاہیے. یعنی وہ ٹیکنوکریٹ نہیں ہوگا، وہ جرنلسٹ نہیں ہوگا، وہ کوئی بزنس مین نہیں ہوگا. تو پھر اس لحاظ سے گوہر اعجاز صاحب اور محسن بیگ جو ہیں وہ آؤٹ ہو جاتے ہیں. اب وہ سینئر ایسا پالیٹیشین جو نیوٹرل تصور کیا جائے گا، جس کا جھکاؤ ایک یا دوسری طرف نہیں ہوگا، وہ کون ہوگا؟ اور ہو سکتا ہے کہ موجودہ صورتحال میں اس کی کوئی پرواہ کی ہی نہ جائے. اگر محسن نقوی صاحب کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہو سکتے ہیں پنجاب کے، جن کی جو وفاداری، لائلٹی اور ریلیشن شپ آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ بالکل واضح تھا، جن کے ٹیلی ویژن چینلز کا جھکاؤ بھی بڑا واضح تھا، تو پھر ظاہر ہے کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سے فرق پڑتا، وہ کوئی بھی جو ہے اس کو نوازا جا سکتا ہے، اس کو یہ پوزیشن دی جا سکتی ہے. لیکن ون سیکنڈ ذہن میں رکھیے کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سے کوئی بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. کیئر ٹیکر سیٹ اپ وہی کرے گا جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چاہے گی. دیکھیے، دوسری ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ وہ ہے جہاں پاکستان کے آرمی چیف، جن کا میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا کہ وہ ایران کے لیے نکل چکے ہیں دورے پہ، وہ ایران پہنچ چکے ہیں. وہاں ایران کی سینئر ملٹری لیڈرشپ، ان کے جو ملٹری چیف ہیں، ان کے ساتھ بگھیری صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے. بتایا جاتا ہے کہ سویلین جو لیڈرشپ ہے ایران کی، وہ آسانی سے ویسے ملتی نہیں ہوتی سویلین لیڈرشپ ایران کی باہر کے آنے والے ملٹری ڈیلیگیشنز کو، لیکن بتایا جاتا ہے کہ سینئر لیڈرشپ جو سویلین ایران کی ہے، اس کے ساتھ بھی پاکستان کے آرمی چیف کی ملاقاتیں جو ہیں ہوں گی. 2 دن کا ٹرپ ہے، ایک دن اس کا آلموسٹ گزر چکا ہے، ایک دن اور اس میں ہے. مجھے ملٹری سورسز سے یہ پتا چلا ہے کہ اس کا خالصتاً جو ایجنڈا اور فوکس ہے وہ ایک سعودی ایران ریلیشن شپ کے اوپر ہے، اور سعودی عرب چاہتا ہے کہ پاکستان ایران اور سعودی عرب کے درمیان ریلیشن شپ کو بہتر یعنی اوپر استوار کرنے کے لیے، بہتر خطوط پہ استوار کرنے کے لیے پاکستان کی ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ اپنا رول پلے کریں. پچھلے ویلاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان میں جو ایک تھا ہوا ہے، جس میں چین کا بہت زیادہ ذکر کیا جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے بہت سے اصل حقائق تھوڑے سے چھپ گئے ہیں، وہ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتائے تھے. اس کو شاید ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ لوگوں نے مس کر دیا، اور بہت لیٹ میں اپنے ویلاگ جو ہیں ریلیز کرتا ہوں. دیکھیے، ایک ایسی چیز ہے جس سے پاکستانی جو ریڈرشپ، آڈینس اور ویورشپ ہے، اس تک بہت کم وہ چیز پہنچی ہے. وہ چیز ہے کہ 2019 کے سپٹمبر میں ایران کے ڈرونز نے، مسلس نے، یا ایران سپانسرڈ جو ایک ایریل ایکٹیویٹی تھی، اس نے ایسٹرن سعودی عربیہ میں جو ارامکو کی، ان کا سب سے بڑا جو آئل فیسلٹیز ہیں، ان کے اوپر ایک بڑا خوفناک حملہ کیا، جس کے نتیجے میں تقریباً 48 گھنٹے تک سعودیز جو ہیں ارامکو کی آئل ٹرانسمیشن اور جو اس کی پروسیسنگ ہوتی ہے اور اس کی جو ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے وہاں سے اس ہیڈ پوائنٹ سے، وہ نہیں کر سکے.
اور یہ ان کی پرنسپل فیسلٹی ہے. بدقسمتی ہے سعودیز کی کہ یہ ایران کی جغرافیکل پراکسیمٹی کے اندر ایکسس کرتی ہے. میں نے ایک روئٹرز کی سٹوری آپ سے پچھلے ویلاگ میں شیئر کی تھی, میں اس ویلاگ کو دوبارہ شیئر کر دیتا ہوں اس کے اندر, اور میں نے شاید وہ سٹوری بھی, آپ اس ویلاگ میں چلے جائیں گے تو وہ آپ کو اس کی ڈسٹریبیوشن کے اندر, سوری اس کی جو کیا کہتے ہیں ڈسکرپشن کے اندر آپ کو وہ لنک جو ہے وہ روئٹر کی سٹوری کا مل جائے گا. اگر آپ روئٹر کی وہ سٹوری پڑھیں گے تو آپ خود سے بہت سی اور سٹوریز بھی نکال سکتے ہیں جس میں آپ کو بڑی کیٹیگوریکلی, اور یہ سب 2019 کی چھپی ہوئی سٹوریز ہیں. جو روئٹر کی سٹوری کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ نومبر 2019 میں چھپی تھی, لیکن آپ کو اور بھی بہت اچھی اسٹینڈرڈ انٹیلیجنٹ ویل ایڈیٹڈ پبلیکیشنز مل جائیں گی جو آپ کو بتائیں گی کہ کیسے ایرانینز نے ایک تھریٹ پرسپشن کریٹ کی سعودیز کے لیے, بڑے سوچے سمجھے منصوبے سے سعودیز کو اپنی ولنریبلٹی کا انہوں نے احساس دلایا. کیونکہ اس سے پہلے MBS محمد بن سلمان بہت نوجوان, بہت ینگ, بہت فائر برانڈ, بہت ان کے ذہن میں ہیڈی آئیڈیاز تھے, اور جس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا گزشتہ چند سالوں میں, وہ بڑے ایگریسو طریقے سے چل رہے تھے ایران کی طرف اور یمن کی طرف, اور ایران کے جو ریجنل انٹرسٹ ہیں. ایرانینز اے ویری انٹیلیجنٹ پیپل کو کہ بڑی ہیومن ریلیشن ایران کے اس وقت بہت خراب ہیں. آئی ایم ویری اپسیٹ اباؤٹ دا وے دے آر ٹریٹنگ دی ایرانین پیپل. لیکن ایرانینز اولڈ سویلائزیشن ہے, چالاک ہیں, سمارٹ ہیں. انہوں نے ایک باقاعدہ ایسٹیمیشن کی کہ ہم سعودیز کی جو ایروگنس ہے اس کو کیسے توڑیں گے, ہم سعودیز کو ان کی ولنریبلٹی کا احساس کیسے دلائیں گے. اور اس کے نتیجے میں انہوں نے یہ ایریل مسل اینڈ ڈرون اٹیک جو ہے ارامکو کی فیسلٹی پہ اسٹیج کیا, جس کی سعودی اسیسمنٹ یہ تھی کہ یار ہمیں یہ واقعی انہوں نے پھنسا لیا ہے. اور اس کے بعد سعودی اسٹیبلشمنٹ کا مائنڈ چینج ہونے لگا, اور سعودیز نے چاہا کہ ان کے اور ایران کے درمیان جو ہاسٹیلٹیز ہیں اس میں کوئی کمی آئے. یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے. چین نے اس میں رول پلے کیا ہے, آف کورس چائنیز ہیو پلیڈ اے کنسٹرکٹیو رول, بٹ یہ انیشیٹو جو ہے یہ سعودی انیشیٹو ہے کہ ہمیں ایران کے ساتھ اپنی ہاسٹیلٹی کو ریڈیوس کرنا ہے. اور پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کی ایران کے اندر جو آمد ہوئی ہے, وہاں جو ان کی ملاقاتیں ہیں, اس کو بھی سعودی بلیسنگ شامل ہے. اور اگر آپ بہت تھوڑا سا کھل کے کہیں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے ایک سعودی انیشیٹو ہے, یعنی پاکستان کے آرمی چیف اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس وقت سعودی انیشیٹو کو لے کر ایران کے اندر موجود ہے. یہ وہ دوسری ڈیولپمنٹ تھی. اب میں تیسری ڈیولپمنٹ کے اوپر آتا ہوں, جہاں پاکستان کے ڈیفنس منسٹر جناب خواجہ آصف صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے الزام دیا ہے افغان طالبان کو کہ انہوں نے in contrary and contradiction to the terms of agreements of January-February 2020 کا جو دوحہ ایگریمنٹ ہے جو قطر میں ہوا تھا انٹرنیشنل یونائٹڈ اسٹیٹس افغان طالبان کے درمیان, جس کو پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا, اس کی جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں اس کو افغان طالبان وائلیٹ کر رہے ہیں. اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ ایک اچھے نیبر کی جو رول ہونا چاہیے وہ افغانستان پلے نہیں کر رہا, اور وہاں پر ایک اسپیس اویلیبل ہے پاکستان کے اوپر حملے کرنے والے TTP کی آرگنائزیشن کو. میں نے بہت تفصیل سے اس کا ایک انالیسس پریزنٹ کیا تھا پچھلے ویلاگ کے اندر, جس میں نے کہا تھا کہ یہ بڑی باعث شرم, باعث ندامت اور بہت بڑی ایک امبیرسنگ اور ہیوملیٹنگ سچویشن ہے پاکستان کے لیے. بیکاز پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے, میڈیا نے, حکومتوں نے, ہم سب نے 2004 ہم سب بیچارے, ظاہر ہے ہمیں انسائڈ انفارمیشن تو نہیں تھی, لیکن ہمیں جو پرسپیکٹو دیا گیا کہ 2004-05 کے بعد کے انٹرنیشنل فورسز, امریکہ, ہندوستان, ویسٹ کی فورسز نے TTP کو کریٹ بھی کیا ہوا ہے اور ان کو افغانستان کے اندر اسپیس دی ہے, اور اس کو وہ استعمال کر کے ہم کے اوپر حملے کر رہے ہیں. اس میں پرابلم یہ تھا کہ ہم نے ریلائی کیا امریکن ڈرون سٹرائکس میں. TTP کی جتنی بھی ٹاپ اور سیکنڈری ٹرسٹری لیڈرشپ تھی اس کو اگر ڈیسیمیٹ کیا, اس کو نقصان پہنچایا, اس کا قتل عام کیا, اس کو مارا, اس کو ٹارگٹ کیا, تو وہ امریکن انٹیلیجنس ڈریون ڈرونز تھے. ڈرونز کہنے میں ہمارے پاس بھی ہیں, لیکن ڈرونز بیکار ہیں ایز اے ٹول, تو وہ ٹوائے ہیں جب تک اس کے پیچھے وہ ہیومن یا ٹیکنیکل انٹیلیجنس ایگزسٹ نہ کرتی ہو جو امریکن CIA ایپریٹس کے پاس تھی. یہ جو ڈرون سے امریکن ملٹری نہیں چلاتی تھی, یہ امریکن سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی CIA کے ڈرون سے جو اسپیسیفکلی TTP کے لوگوں کو انہوں نے ہٹ کیا 2004-05 سے لے کے. اچھا, ہم نے عجیب و غریب قسم کا نیریٹو پاکستان میں بنایا ہوا تھا. کبھی ہم میں ہمدردی ہو جاتی تھی, کبھی ہم ڈرون اسٹرائک کے خلاف پوزیشن لیتے تھے. خود عمران خان صاحب کی اپنی پوزیشن جو ہے اس حوالے سے خاصی پریشان کن رہی ہے, اور ان کے لیے بہت بڑا اس کا مسئلہ رہا ہے, جو میں ابھی ٹم سیباسٹین کے انٹرویو کے انالیسس میں بھی آپ کے سامنے میں لے کر آتا ہوں. لیکن اب پاکستان کا یہ کہنا کہ یہ افغان طالبان نے TTP کو اسپیس دی بھی ہے, ہمیں افغان طالبان اور افغانستان کے حوالے سے جو بھی پوزیشن پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ, پاکستان کے ڈیفنس منسٹر لیں گے, ہمیں تھوڑا سوچ سمجھ کے وہ پوزیشن لینے کی ضرورت ہے. اچھا, اب میں جو کہہ رہا ہوں اس کی تھوڑی سی سپورٹ یہاں سے بھی آتی ہے کہ جہاں پاکستان کی طرف سے بہت کھل کے یہ الزام لگائے گئے, خواجہ آصف صاحب منسٹر آف ڈیفنس ہیں, صرف ان سے 24 گھنٹے پہلے
जब पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब कोयटा के दौरे के ऊपर पहुंचे, जहां उससे एक दिन 1.5 दिन पहले यॉब कैंट के अंदर पाकिस्तान के एक मिलिट्री बेस के ऊपर हमला हुआ, जिसमें एक ही हमले में 9 पाकिस्तानी जवान जो हैं वो शहीद हुए और 3 और जगहों पर भी फैटेलिटीज हुई और 12 डेथ्स जो हैं वो मिलिट्री यूनिफॉर्म पहने वाले जवानों की एक ही दिन में हुई, जो 2023 में लार्जेस्ट फर्टिलिटी टॉल है एक दिन का, और which raises serious questions, which raises very serious questions कि SOPs क्या हैं पाकिस्तान के मिलिट्री बेसिस के, मिलिट्री एंगेजमेंट के, and it also raises very serious questions about the inter services intelligence, पाकिस्तान की ISI का जो इंटेलिजेंस apparatus है, जिस पे इल्जाम है कि वो ऑडियो वीडियो बनाने में लगे हुए हैं, जर्नलिस्टों को अगवा करने में, उनको डिटेन करने में, उनको मारने में लगे हुए हैं, सियासतदानों के पीछे पड़े हुए हैं। तो जो उनका प्रिंसिपल रोल है कि वो अपनी मिलिट्री जो फील्ड फॉर्मेशन है उसको दहशतगर्दी के हमलों से बचाएं, उनके पास स्टेट ऑफ द आर्ट इंटेलिजेंस होनी चाहिए, ह्यूमन इंटेलिजेंस होनी चाहिए, और इस किस्म के हमले नहीं हो सकने चाहिए। तो वो तो सब बहरहाल आर्मी चीफ वहां पे पहुंचे। जब आर्मी चीफ वहां पहुंचे तो ISPR ने एक बड़ी स्ट्रांगली वर्डेड स्टेटमेंट इशू की, जिसको एक तरह से इको किया है डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब ने। वो स्टेटमेंट भी यही कहती है कि अफगानिस्तान के अंदर स्पेस जो है वो प्रोवाइड की गई है पाकिस्तान के दुश्मन अनासर और TTP को। मैं ये समझता हूं कि बहुत गौर से हमें अपनी पूरी पोजीशन को बहुत गौर से हैंडल करने की ज़रूरत है। और जब आप जवाब देखते हैं, अब इसमें एविडेंस देख लें क्या है। अब आप दबाव देखें कि कतर में दोहा में बैठे हुए जो स्पोक्स पर्सन है अफगान तालिबान के जनाब सुहेल शाहीन साहब, जिनके नाम से पूरा पाकिस्तानी मीडिया वाकिफ है, सुहेल शाहीन से जब ये सवाल पूछा गया कि पाकिस्तान की हुकूमत और डिफेंस मिनिस्टर, ये गवर्नमेंट ये कह रही है, तो सुहेल शाहीन ने उसका बहुत ही सोबर, बहुत ही केयरफुली वर्डेड, बहुत ही नुआंस्ड किस्म का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि ये बात गलत है, अफगान तालिबान की हुकूमत जो है वो टोटली कमिटेड है, हम दोहा एग्रीमेंट और अकॉर्ड के साथ कमिटेड हैं, और हमारी ये कमिटमेंट है कि हमने अफगानिस्तान की स्पेस किसी भी अनासर एलिमेंट को नहीं देनी अफगानिस्तान से बाहर हमले करने के लिए, ऑपरेट करने के लिए, और ये इल्ज़ाम हम पे ठीक नहीं। लेकिन ये इसके साथ भी उन्होंने एक बड़ी सख्त किस्म की चुभती हुई बात की, उन्होंने बिल्कुल सख्त जुबान में नहीं की, वो मुझे लगी कि बस ढक करके वो चीज़ जो मुझे लगी, और वो उन्होंने कहा कि हम तो कमिटेड हैं कि अफगानिस्तान को हमने रीजनल ट्रेड के एक हब में कन्वर्ट कर देना है, हम इंटरेस्टेड हैं ट्रेड में और बिजनेस में। और ये भी आपके नॉलेज में होना चाहिए कि अब अफगान तालिबान के ताल्लुकात हिंदुस्तान के साथ कोई बहुत ज़्यादा बुरे नहीं रहे, वो उस तरफ भी देख रहे हैं, और वो बड़े एक सोबर गो के हालात उनके ह्यूमन राइट्स के बहुत ख़राब हैं, औरतों की, बच्चियों की एजुकेशन के हवाले से वो जो कुछ कर रहे हैं वो बहुत काबिल मुसम्मत है, उसको, और ये उनको रवैये में उसको नजरसानी करनी चाहिए। बहुत मसले हैं उनके प्रिमिटिव माइंडसेट के, लेकिन इकोनॉमिक हैंडलिंग जो है वो अफगान तालिबान की खासी बेहतर रही है, उनकी करेंसी स्ट्रेंथन हुई है, उनको अपने बॉर्डर्स के ऊपर स्मगलिंग के ऊपर कंट्रोल है, और वो चीन के साथ और बहुत से और ममालिक के साथ इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज को देख रहे हैं। तो उन्होंने आगे से जवाब में ये कहा है कि जी हम तो एक रीजनल ट्रेड सेंटर बनना चाहते हैं, हब बनना चाहते हैं, और ये उनका जवाब। उन्होंने किसी किस्म की कोई ऐसी बात, जिस टोन एंड टेनर से पाकिस्तान से बातें की जा रही हैं कि जी हमारे पे भी हमले होते रहे, ये होता रहा, वो होता रहा, ये किया, वो किया, ऐसी कोई बात उन्होंने बिल्कुल भी नहीं की। अब मैं आता हूं इमरान खान साहब का जो हाल में लेटेस्ट इंटरव्यू है, जो उन्होंने इंटरनेशनली रिनाउंड मीडिया पर्सन टिम सेबेस्टियन को दिया, जर्मन स्टेट ब्रॉडकास्टर डॉयचे वेले DW के लिए, जहां ये प्रोग्राम का नाम कॉन्फ्लिक्ट जोन्स है। इस इंटरव्यू को मैंने देखा, मुझे खासी डिस्टर्बेंस हुई। आई एम श्योर कि आप में से बहुत से लोगों ने जो इंटरव्यू देखा है, आपको भी अनकंफर्टेबल जो फीलिंग इसके हवाले से हुई होगी। टिम सेबेस्टियन, सॉरी फॉर द इंटरप्शन, टिम सेबेस्टियन जो हैं वो बड़े सीजन्ड जर्नलिस्ट हैं, लेकिन इस इंटरव्यू जिस चीज़ ने मुझे डिस्टर्ब किया आईके के साथ, वो 3 या 4 प्रिंसिपल एरियाज हैं जहां पे ये इंटरव्यू एक सर्टन किस्म की कम्युनिकेशन और मैसेजेस के अंदर घूमता है। पहला इसका जो कम्युनिकेशन पॉइंट है उसमें ये कि इस इंटरव्यू में इमरान खान साहब को सक्सेसफुली प्रो तालिबान दिखाने की कोशिश की जाती है, और एक ऐसे शख्स की हैसियत से जिसे औरतों की एजुकेशन या वुमेन राइट्स या ह्यूमन राइट्स के साथ किसी किस्म की कोई सिंपथी जो है वो नहीं है। अच्छा, जब इसमें प्रो तालिबान उनको दिखाया जाता है इमरान खान को, और ये सारा वेस्टर्न मीडिया की कोशिश होती है, तो इसमें प्रो तालिबान को इस तरह से नहीं दिखाया जाता कि पाकिस्तान के लार्जेस्ट स्टेट इंटरेस्ट के अंदर स्टेबिलिटी के लिए, पीस के लिए इमरान खान समझते हैं कि तालिबान लेजिटिमेट फोर्स हैं और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बेहतर ताल्लुकात होने चाहिए, बल्कि इमरान खान साहब को एक मॉर्बिड, प्रिमिटिव, मिडीवल माइंडसेट की हैसियत से दिखाने की कोशिश की जाती है,
مغرب میں، برطانیہ میں، امریکہ میں اور یورپ کے اندر ایک ایسا مائنڈ سیٹ جو اسلامک اسٹیٹ کی بات کرتا ہے، جس نے ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوئی ہے، جو عورتوں سے ڈرتا ہے، جو عورتوں اور بچیوں کی ایجوکیشن کے خلاف ہے، اور جو یہ بیئرڈڈ ملا ٹائپ فنیٹک ٹرائبل لیڈرشپ ہے، ان کے ساتھ اسپرچولی، سائیکولوجیکلی اینڈ ایڈیولوجیکلی آئیڈینٹیفائی کرتا ہے۔ حقیقت جو آپ میں سے ہر بندہ سمجھتا ہے، وہ پاکستانی جو پاکستان کے اندر پڑھ لکھے ہیں، جو امریکہ کے اندر ہیں، یورپ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں، یو کے اندر ہیں، پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، آپ سب اچھی طرح یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا جو انٹرسٹ ہے طالبان کے ساتھ، وہ ایڈیولوجیکل نہیں ہے۔ عمران خان اور طالبان کوئی ایک طرح سے ان کا ورلڈ ویو جو ہے وہ ایک نہیں ہے۔ عمران خان ایک انتہائی ماڈرن، پڑھا لکھا، ویژنری مسلم ہے، جو مسلم دنیا کا اس وقت ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ لیڈر ہے۔ جس طرح سے رجب طیب ایردوغان ہیں ترکی کے لیڈر، اسی طرح سے عمران خان ہے۔ اور عمران خان جو ہیں، انہوں نے زندگی کا بہت بڑا حصہ مغرب میں گزارا ہے۔ وہ 16-17 برس کے تھے جب وہ آکسفورڈ چلے گئے، وہاں کرکٹ کے لیے 22 برس تک کاؤنٹی کرکٹ وہاں پہ وہ کھیلتے رہے۔ سو ان کا جو ورلڈ ویو اور مائنڈ سیٹ ہے، وہ جتنا پاکستانی یا مسلم ہے اتنا ہی وہ گلوبل ہے، اتنا ہی وہ ویسٹرن ہے۔ اسی لیے جب وہ ہیلتھ پروگرامز کی بات کرتے ہیں، اپنی ہیلتھ پالیسی کی بات کرتے تھے، ہیلتھ کارڈ کی بات کرتے ہیں، تو اس کے درمیان میں وہ برٹش نیشنل ہیلتھ سروس NHS کا بار بار ذکر کرتے ہیں۔ اور اسکینڈینیوین کنٹریز اور ویسٹرن یورپین کنٹریز کے اندر جس طرح سے ایک بہتر ہیلتھ سسٹم اسٹیٹ نے پرووائڈ کیا ہے، وہ ان کے جو تصورات ہیں وہ وہاں سے آتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ آج سے 1500 برس پہلے مدینہ کی ریاست کے اندر کوئی ہیلتھ سسٹم نہیں تھا، اس وقت پبلک ہیلتھ ویلفیئر اور اس طرح کی چیزوں کا تو کانسیپٹ نہیں تھا۔ لیکن بینگ مسلم لیڈر پاکستانی لیڈر، وہ اس کو اسلام کی تاریخ کے ساتھ بھی کنیکٹ کرتے ہیں۔ ان ادر ورڈز، عمران خان straddles and transcends across two worlds, one the world of Islam and Muslims, and the other the world of modern progressive leftist جو مغرب کے اس وقت پروگریسو پرو ہیومینٹی، اس کے ساتھ بھی وہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے جب بھی ویسٹرن میڈیا ان سے انٹریکٹ کرتا ہے، اور پاکستان کے انگریزی اخبارات اور لبرلز نے ان کو ایک میڈیول طالبان خان کی شکل میں دنیا کے سامنے پریزنٹ کیا، اور یہ چیز جو ہے یہ مجھے بہت زیادہ ڈسٹرب کرتی ہے۔ دوسری چیز، ایک مورل ایکویلنسی پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ عمران خان نے بھی شاید میڈیا کو اور اپنے سیاسی اوپوننٹس کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا تھا جس طرح سے یہ PDM ہنتا اور اسٹیبلشمنٹ نے گزشتہ 15-16 مہینے میں تحریک انصاف کو، پاکستان کے میڈیا کو ٹریٹ کیا ہے۔ یہ دوسرا شوق اور جھٹکا ہے، پینفل میرے لیے۔ اور پھر میں دیکھتا ہوں کہ خان صاحب باوجود اس کے کہ عمران خان صاحب has of course someone who has grown up in United Kingdom and has played cricket and has interacted and rubbed shoulders with the English speaking elite all his life، تو ان کو انگلش کے اوپر بہت زیادہ گرپ ہے، لیکن اس کے باوجود کنسیپچولی وہ اپنے آپ کو کلیریفائی نہیں کر پاتے، اور وہ اس عجیب و غریب قسم کی ڈیبیٹ میں پھنس جاتے ہیں، جس کو میں نے ایک بار پھر ٹم سیباسٹین کے ساتھ دیکھا، اور جس سے مجھے بہت زیادہ تکلیف ہوئی۔ انفیکٹ اکثر ان کے جو انٹرویو ہیں، چند کو چھوڑ کے ود ویسٹرن ورلڈ، وہ مجھے انہوں نے ڈسٹرب کیا، اور میں نے ہمیشہ اس کے اوپر کامنٹ کرنے کی بھی کوشش کی۔ Now, as a media person and as someone who is who is an observer of the political process، میں انڈرسٹینڈ کرتا ہوں کہ ایک میجر کی پولیٹیشین جو پرائم منسٹر رہ چکا ہو اور دوبارہ بھی پرائم منسٹر بن سکتا ہے، وہ کھل کے ایشوز کے اوپر بات نہیں کر سکتا۔ اس کی بڑی ریزرویشنز ہوتی ہیں، بہت سی لمیٹیشنز ہوتی ہیں، اس کو گھما پھرا کے بات کرنی پڑتی ہے۔ اگزامپل میں اس کی دیتا ہوں۔ فار انسٹنس، عمران خان صاحب اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ برطانوی حکومت اسٹیبلشمنٹ اور امریکی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس نے کوئی رول پلے کیا ہے ان کے رجیم چینج آپریشن میں، اور جنرل باجوہ نے کوئی ایک آئیڈیا وہاں پہ سیل کیا ہے، اور ابھی بھی برطانوی اسٹیبلشمنٹ اور امریکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف ہے، اور اس کی کوشش ہے کہ وہ دوبارہ پاکستان میں پاور میں نہ آ سکیں۔ عمران خان صاحب اچھی طرح سے اس چیز کو سمجھتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب یہ کہہ نہیں سکتے۔ ان کو یہ بڑی کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جب بھی میں ایسی کوئی بات کرتا ہوں، اس سے ملتی جلتی بھی کرتا ہوں، اس سے مجھے نقصان ہوتا ہے۔ سو ایز اے پولیٹیشین، اور ہر پولیٹیشین کی یہ لمیٹیشن ہوتی ہے، ہی از ناٹ سپوز ٹو سے دیز تھنگس۔ میں تو ایک انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہوں، اس لیے میں کچھ بھی کہہ سکتا ہوں۔ میرا کام تو اپنے ویورز کے لیے ایک بہتر سائنٹیفک انالیسس پرووائڈ کرنا، تو وہ نہیں کہہ سکتے۔ لیکن اس کے باوجود کہ ان کی لمیٹیشنز ہیں، عمران خان اور ان کی ٹیم کے پاس پھر بھی اتنی اسپیس ہے کہ وہ ویسٹرن میڈیا کو بہت بہتر طریقے سے کو ہینڈل کر سکیں، اور اس کے کچھ پرنسپلز میں بھی آپ کے سامنے آؤٹ لے کرنا چاہتا ہوں۔ آئی ہوپ کہ یہ عمران خان صاحب کی جو میڈیا ٹیم ہے اور خود عمران خان صاحب تک یہ پوائنٹس جو ہیں وہ پہنچ سکیں۔ پہلا امپورٹنٹ چیز ہے کہ انٹرویو دینا کس کو ہے۔ کیا ٹم سیباسٹین کو اس سٹیج کے اوپر عمران خان صاحب کو انٹرویو دینا چاہیے تھا؟ دو پرنسپل کوسچنز ہیں۔ انٹرویو دینا کس کو ہے؟ اس پرٹیکولر پرسنالٹی اور میڈیا نیٹ ورک کو انٹرویو دینا چاہیے اس سٹیج کے اوپر، یہ بھی ہے، دینا بھی چاہیے اور ان موجودہ حالات میں دینا چاہیے۔ یہ دو ڈفرنٹ قسم کی چیزیں ہیں۔ اور پھر اگر دینا ہی ہے بادل نخواستہ، تو پھر اس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے۔ یہاں میں ایک کوئک کمپیریزن میں نے اپنے سامنے کچھ چار
पर्सनैलिटीज़ के नाम लिख के रखे हैं जो जिनको इमरान खान साहब ने इंटरव्यू हाल ही में गुज़श्ता चंद हफ्तों में दिए हैं। मैं इनका एक कंपैरेटिव एनालिसिस आपके सामने लाना चाहता हूँ। एक जो बहुत ही प्रोमिनेंट इंटरव्यू दिया फरीद ज़करिया साहब को इमरान खान साहब ने दिया। इमरान खान साहब हर वेस्टर्न टिम सेबेस्टियन को भी मुझे ऐसा लग रहा था कि फरीद ज़करिया के परतोव में ये उसकी रिफ्लेक्शन के अंदर देखने की कोशिश कर रहे थे और वो उनको इस तरह के जवाबात से समझाने की कोशिश कर रहे थे। टिम सेबेस्टियन सोल्जर टाइप जर्नलिस्ट है। टिम सेबेस्टियन की वो डेप्थ, वो प्लूरैलिटी ग्लोबल पॉइंट ऑफ व्यू की नहीं है जो फरीद ज़करिया की है, जो मेहदी हसन की है, जो पियर्स मॉर्गन की है, और इमरान खान उसमें बिल्कुल भी डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे थे। फरीद ज़करिया की एग्जांपल ले लें। फरीद ज़करिया वाज बोर्न टू सलमान ज़करिया एंड फातिमा ज़करिया, जो हिंदुस्तान के अंदर लेफ्ट ऑफ द सेंटर पॉलिटिक्स के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहे हैं। उनको इतना ग्लोबल रन नहीं मिला जितना उनके बेटे को मिला बाद में, लेकिन वो हिंदुस्तान की जो कांग्रेस की और लेफ्ट ऑफ द सेंटर पॉलिटिक्स रही है, मुस्लिम पॉलिटिक्स रही है, इंडियन मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स रही है। फरीद ज़करिया के वालिद सलमान ज़करिया और फातिमा ज़करिया दोनों इंटेलेक्चुअल थे, दोनों ने उस पॉलिटिक्स में कंट्रीब्यूट किया। फरीद ज़करिया ने अपना अंडरग्रेड किया फ्रॉम अ यूनिवर्सिटी लेफ्ट ऑफ द सेंटर येल से, और उसके बाद उन्होंने हार्वर्ड से अपनी पीएचडी की, और हार्वर्ड में उनका जो रिटन वर्क था उसकी बेसिस पे उनको एडिटरशिप ऑफर हुई दुनिया की सबसे प्रेस्टिजियस इंटरनेशनल रिलेशंस की जो पब्लिकेशन है, जिसे काउंसिल फॉरेन रिलेशन निकालता है, सीएफआर, जिसका नाम है फॉरेन अफेयर्स, जिसको मैं अक्सर अपने वीलॉग्स में कोट करता रहा हूँ। इससे बड़ी सुपीरियर अमेरिकन पब्लिकेशन जो है, जो ग्लोबल पर्सपेक्टिव देती हो वेस्ट का और ओपिनियन को भी इंटेंगल करती हो, वो नहीं है। वहां फरीद ज़करिया एडिटर रहे, फिर न्यूज़वीक के एडिटर रहे, कॉलमनिस्ट रहे, फिर प्रोग्राम करते रहे, कई किताबों के वो ऑथर हैं। जब आप उनकी राइटिंग्स को देखते हैं, उनके टीवी इंटरव्यूज को देखते हैं, तो आपको क्लियरली एक बहुत ब्रॉड बेस्ड इंटेलेक्चुअल थॉट उसमें नजर आती है, बड़ी प्लूरैलिटी आपको नजर आती है। और गो के उनके बारे में कहा जाता है कि आप उनको डिफाइन नहीं कर सकते कि वो लेफ्ट पे खड़े हैं पॉलिटिक्स के या राइट के ऊपर खड़े हैं। वो खुद अपने आप को सेंट्रिस्ट कहते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि वो स्लाइटली लेफ्ट हैं अमेरिकन पॉलिटिक्स के और वेस्टर्न पॉलिटिक्स के। वैसे भी एक इंडियन ओरिजिन मुसलमान जिसने अपने नाम को भी चेंज नहीं किया, यहाँ आके अपने नाम को उसने को डेविड, डेवी, सलमी वगैरह नहीं किया, आप समझ सकते हैं कि उसकी एक बड़ी डिस्टिंक्ट इंटेलेक्चुअल स्ट्रॉन्ग आइडेंटिटी एग्जिस्ट करती है। बट दिस इज नॉट ओनली फरीद ज़करिया। जब आप मेहदी हसन की तरफ आते हैं, वेरी यंग, फायर ब्रांड, शिया, मुस्लिम ओरिजिन, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड से तो खैर टिम सेबेस्टियन भी हैं, लेकिन जो मेहदी हसन है, पहली तो मैं एक चीज़ कहूँ कि मैंने ये देखा है, इट्स माय पर्सनल ऑब्जर्वेशन, कि जितना भी शिया स्कॉलरली माइंड होता है वो ज़्यादा फायर ब्रांड होता है एज कम्पेयर टू सुन्नी, बिकॉज शियाज जहाँ जहाँ रहते हैं दुनिया में, ईरान के अलावा, वो अपने आप को एक माइनॉरिटी फील करते हैं, विक्टिम फील करते हैं, और उनके अंदर एक खास किस्म की इंटेलेक्चुअल केमिस्ट्री जो है वो पाई जाती है, जो आप मेहदी हसन में देखते हैं। मेहदी हसन क्लियरली लेफ्ट ऑफ द सेंटर ब्रिटिश या अमेरिकन या वेस्टर्न पॉलिटिक्स का हिस्सा है। ही इज नॉट पार्ट ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड पॉलिटिक्स, ही इज पार्ट ऑफ द पॉलिटिक्स ऑफ इस्लाम एंड मुस्लिम वर्ल्ड विद इन द लार्जर क्रॉस अटलांटिक फ्रेमवर्क, और वो उसी परस्पेक्टिव से अपनी डिस्कशंस करते हैं। वहां भी इमरान खान साहब को एक रीजनेबल सिंपैथेटिक अंडरस्टैंडिंग जो है मिलती है। इसी तरह आप पियर्स मॉर्गन को देखते हैं। पियर्स मॉर्गन से तो आई हैव पर्सनली मेट एज वेल, जब मैं लंदन में होता था। पियर्स मॉर्गन क्लियरली लेफ्ट ऑफ द सेंटर जो ब्रिटिश पॉलिटिक्स है उसका हिस्सा रहे। ही एडमायर्ड इमरान खान, बट ऑल्सो ही समवन हु अपोज्ड इराक वॉर एंड ही पेड अ प्राइस। जब उन्होंने एक पिक्चर, जो कि पिक्चर तो बेसिकली असल में तो हो रहा था जो कुछ हो रहा था इराक में, लेकिन वो पिक्चर ब्रिटिश आर्मी ने चैलेंज की कि वो पिक्चर जो है वो ओरिजिनल नहीं थी, वो कंकॉक्टेड पिक्चर थी, जिसकी वजह से उनको मिरर, मेरा ख्याल उस वक्त उसके एडिटर थे, वहां से उनको सैक कर दिया गया। और फिर वो उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ब्रिटिश उनके इतने खिलाफ थे कि कुछ बरस उन्होंने अमेरिका में भी गुजारे। सो ही इज क्लियरली नॉट एन एस्टेब्लिशमेंट वॉइस। अब हम आ जाते हैं टिम सेबेस्टियन के ऊपर। टिम सेबेस्टियन तो 70 बरस की तारीख में, अगर आप उनकी सारी रिपोर्टिंग की तारीख देखें, कभी मॉस्को, कभी ईस्टर्न यूरोपियन, तो ही इज अ क्विंट एसेंशियल ब्रिटिश एस्टेब्लिशमेंट स्पोक्स पर्सन। कभी टिम सेबेस्टियन ने अपनी 70 बरस की तारीख में ख्वाब में भी नहीं देखा होगा कि वो कोई ऐसी चीज कहेंगे या बोलेंगे या सोचेंगे या सवाल पूछेंगे जो ब्रिटिश एस्टेब्लिशमेंट के इंटरेस्ट के खिलाफ होता है। तो इमरान खान साहब ने टिम सेबेस्टियन को जब इंटरव्यू दिया, पहले तो ये क्वेश्चन है कि क्यों दिया और किसके कहने पे दिया, ये किसकी चॉइस थी, किसने रेकमेंड किया इस स्टेज के ऊपर। फिर सेकंड ये कि जब दिया तो पहले पता होना चाहिए था कि टिम सेबेस्टियन की लाइन एंड रीजनिंग और इसमें डायरेक्शन जो है इस इंटरव्यू में क्या होगी। अब इस इंटरव्यू को थोड़ा सा एनालिसिस कर ले। मैं अज्यूम करता हूं कि आप में से बहुत से लोगों ने इंटरव्यू देखा होगा, जिन्होंने नहीं देखा इसको फास्ट फॉरवर्ड करके आप देख लें। इसमें इमरान खान साहब की असम्पशन ये है कि टिम सेबेस्टियन का कंसर्न ये होना चाहिए कि पाकिस्तान में इस वक्त धुन मचा हुआ है और ह्यूमन राइट की वायलेशन है, इंसानी हकूक, फंडामेंटल राइट्स की वायलेशन हो रही है, पॉलिटिकल राइट्स लोगों के नहीं है, लोगों को राइट टू एक्सप्रेस देयर ओपिनियन, डेमोन्स्ट्रेशन नहीं है, मीडिया में जर्नलिस्ट कत्ल हो रहे हैं, अगवा हो रहे हैं, डिटेन हो रहे हैं, और एक खौफनाक कयामत की सी कैफियत है। इलेक्शन के बारे में गैर यकीनी सूरत हाल है, इलेक्शन कब होंगे, कब
ये भी नहीं पता किस तरह के इलेक्शन होंगे, अदालतों का क्या हाल है, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात नहीं माने जा रहे, हैबियस कोर्ट की वायोलेशन हो रही है। इमरान खान साहब का इस किस्म का एक असम्पशन नजर आता है आपको, और वो बड़े प्यार मोहब्बत से टिम सेबेस्टियन के साथ इंटरव्यू के लिए इस तरह से बैठे हुए हैं, नॉट रियलाइजिंग दिस थिंग कि टिम सेबेस्टियन अपनी एस्टैब्लिशमेंट का, आखिरकार डूशे विले जर्मन स्टेट ब्रॉडकास्टर है, और जर्मन स्टेट ब्रॉडकास्टर और ब्रिटिश एस्टैब्लिशमेंट, एक पर्सपेक्टिव वहां पे आपको क्लियरली नजर आ रहा है। बाकी सारी चीजों को छोड़ दें आप, कॉन्स्पिरेसी थीरीज कह के, इस इंटरव्यू में आपको क्लियरली पर्सपेक्टिव नजर आ रहा है। तो इमरान खान साहब जो है वो बड़ी मासूमियत से वहां पे बैठे हुए हैं, और हर जर्नलिस्ट को कोई भी आ जाए, हो सकता है वो मरियम बीबी से अपना पूरा एजेंडा लेकर आया हो, तो इमरान खान साहब उसको इस तरह से ट्रीट करने लग जाते हैं जिस तरह से ये दुनिया में कोई जमहूरियत के कॉज की खातर मेरे से मिलने के लिए आया है। अच्छा, अब टिम सेबेस्टियन का आपको एजेंडा क्लियरली नजर आ रहा है कि टिम सेबेस्टियन एजेंडा लेकर आए हैं, जिसका एक पॉइंट ये है कि इमरान खान की हुकूमत में और शहबाज शरीफ और पीडीएम हुंता और इस्टेब्लिशमेंट अभी जो कुछ पाकिस्तान में कर रहे हैं उसमें रत्ती भर फर्क नहीं है। अगर प्रेजेंट, यानी इमरान खान तो ये चाहते हैं ना कि दुनिया को ये पता चल सके कि प्रेजेंट सेटअप फैशिस्ट है। टिम सेबेस्टियन का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो इमरान का एंडिंग पॉइंट है। टिम सेबेस्टियन का स्टार्टिंग पॉइंट ये है कि अभी फैशिज्म हो रही होगी, लेकिन इमरान खान की हुकूमत भी इतनी ही फैशिस्ट थी, और उसका जो ट्रीटमेंट था टुवर्ड्स मीडिया, टुवर्ड्स द पॉलिटिकल ओपोनेंट्स, वो बिल्कुल इसी किस्म का था। और ह्यूमन राइट वॉच ने उसके खिलाफ बहुत रिपोर्ट लिखी, पाकिस्तान ह्यूमन राइट कमीशन ने उसके खिलाफ रिपोर्ट लिखी, और ये कि इमरान खान एक मिडिवल माइंडसेट का आदमी है, जो तालिबान जो कुछ कर रहे हैं औरतों के हवाले से, उसमें इमरान खान के ऊपर कोई सेंसिटिविटी या प्रेशर जो है वो नहीं पड़ता। अब जाहिर है कि खान साहब की टीम को एक टीम होनी चाहिए, मैंने पहले भी कहा था, 3-4 लोगों की जो इन इश्यूज के ऊपर पहले मेहनत कर सके। हियर आर सम ऑफ द पॉइंट्स। एक तो ये है कि खान साहब ने कोशिश भी की इस इंटरव्यू में टिम सेबेस्टियन के साथ, लेकिन वो कोशिश कामयाब नहीं हो सकी, बिकॉज ही वाज नॉट रियली ट्रेन्ड इन दैट काउंटर ऑफेंसिव और काउंटर आर्गुमेंट्स रेज करने में खान साहब की बिल्कुल भी इमरान खान साहब की ट्रेनिंग नहीं है। चूंकि वो, जब जाहिर है कि आपको मेरी तरह के इमरान रियाज, जो बहुत से और ऐसे जर्नलिस्ट बहुत मिलते रहे हैं और जो बिलीव कर रहे हैं उस कॉज के अंदर कि आप पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं, तो खान साहब ने हॉस्टाइल इंटरव्यूज जो हैं उसकी ट्रेनिंग नहीं की थी। जब टिम सेबेस्टियन ये कहता है कि ह्यूमन राइट वॉच, और खान साहब ने उसको काउंटर करने की कोशिश की कि ह्यूमन राइट वॉच ही कहती है कि आपकी हुकूमत ने ये कर दिया, तो खान साहब का एक बड़ी सिंपल इंग्लिश में बट फर्म एंड असर्टिव तरीके से क्वेश्चन बनता था कि टिम, आर यू मेयरली रिलाइंग अपॉन द ह्यूमन राइट वॉच, और यू हैव पर्सनली एग्जामिन्ड द एविडेंस, द फैक्ट्स एंड स्टेटिस्टिक्स, जो तुम कह रहे हो कि पॉलिटिकल वर्कर्स के साथ ये हो। खान साहब ने अपने स्टेटिस्टिक्स देने शुरू कर दिए, और ये कहने के बाद जाहिर है कि टिम सेबेस्टियन was compelled and forced to answer the question। अगर वो ना जवाब देता तो खान साहब को चाहिए था कि दोबारा अपने क्वेश्चन को सेट कर देने, नहीं, बाकी चीजें छोड़ो, लीव असाइड रेस्ट ऑफ द थिंग, फर्स्ट ऑफ ऑल let me understand this thing. Have you personally examined this evidence, facts, and statistics, or you merely relying upon the Human Rights Watch and the Pakistan Human Rights Commission, which, by the way, Khan Saab should know, is a private NGO। 4-5 लोग हैं जो पाकिस्तान ह्यूमन राइट कमीशन को चलाते हैं, और उनका अपना एक एजेंडा है, और गुज़श्ता 15-16 महीने में वो बाय एंड लार्ज सोए रहे हैं। पाकिस्तान पे कयामत गुजर गई है, और पाकिस्तान ह्यूमन राइट कमीशन, जिसको पहले छींक आ जाती थी किसी को, उनके हमदर्द को, तो मुसीबत हो जाती थी उनके लिए, लेकिन वो सोए पड़े रहे जब पाकिस्तान पे कयामत सुगरा और करबला का यहाँ पे समा था। तो ये उनको पूछना चाहिए था, वो उन्होंने उनसे नहीं पूछा। अब इमरान खान साहब की टीम की जरूरत है कि वो थोड़ी सी इस पे रिसर्च करके बेसिक फैक्ट्स इमरान खान साहब के लिए डेवलप करें कि ठीक है कि बेचारे मतीउल्लाह जान को उठा लिया था, इंटेलिजेंस ने उठाया था। इमरान खान, सारी दुनिया जानती है पाकिस्तान में कि इमरान खान की हुकूमत ने कभी भी किसी जर्नलिस्ट को इस तरह से नहीं उठाया कि वो डिसअपीयर हो जाए, एक भी ऐसा इंस्टेंस नहीं है। ठीक है, पाकिस्तान की पेरिफेरी में बलोच और पठान पश्तून जर्नलिस्ट के साथ पेरिफेरल एरियाज के अंदर बहुत कुछ हुआ होगा, लेकिन वो पाकिस्तान की स्टेट के इदारे और उनके दरमियान हुआ, वो पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट की विल जो है वो नहीं थी। तो इमरान खान साहब को कोई कॉम्प्रिहेंसिव उस पर एक जवाब, अब देखें जवाब किस तरह से खान साहब को काउंटर क्वेश्चन पूछना था कि टिम, हाउ मेनी यू नीड टू चेक कि हाउ मेनी जर्नलिस्ट, मीडिया पर्सन्स, राइटर्स, कॉलमनिस्ट, ऑथर्स, टीवी एंकर्स were arrested in my government. How many of them disappeared or were detained or were registered FIRs of terrorism and different kind of cases? Not one single. और ये कितने जर्नलिस्ट कत्ल हुए मेरे ज़माने में? ये काउंटर क्वेश्चन इमरान खान साहब को पूछना चाहिए था टिम सेबेस्टियन से, बिकॉज टिम सेबेस्टियन को तो किसी बच्चे बुच्चे ने नोट्स बना के दिए हुए थे जो 3 सफ़ों के उस सबके सामने फैलाए हुए थे, वो तो कोई बड़ा काम नहीं, मैं भी आपको बहुत से दिखा सकता हूँ, इट्स नॉट वेरी डिफिकल्ट, आप लिख ही लेते हैं ऐसी चीज़ें। अच्छा,
پھر یہ ہے کہ اس میں ایک ایگزامپل دوں گا, سارے پی ٹی آئی والے مجھے گولی مارنے کا ان کا دل چاہے گا. جس طرح سے بلاول زرداری نے راجدیپ سردسائی کو ہینڈل کیا گوا میں, اس میں بلاول کی پوری ٹریننگ کے فورن آفس نے, یہ بلاول کے ایڈوائزر, یہ کنسلٹنٹس نے بلاول کو یہ پورا بتایا ہوا تھا کہ راجدیپ سردسائی ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ کے یہ کوشچن لے کے آئے گا, اینڈ دس از ہاؤ یو ہیو ٹو کاؤنٹر ہیم اینڈ یو ہیو ٹو آسک ہم کاؤنٹر کوشچن. دیٹس اے ویری گڈ انٹرویو ارسپیکٹو آف کہ بلاول زرداری کی باقی کیا کریڈینشلز ہیں, ان کی میں ہر وقت مخالفت کرتا ہوں, لیکن بلاول ہینڈل راجدیپ سردسائی بریلینٹلی. اسی طرح آپ نے انٹرنیشنل انٹرویوز دیکھنے تو رشیا کے جو فورن منسٹر سرجی لیوروو ہیں, انہوں نے کس طرح سے امریکن یا ویسٹرن یا برٹش میڈیا کو ہینڈل کیا ہے, ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. عمران خان صاحب کی ٹیم کو اس میں ایک ٹیم ورک جو ہے اس کے ہونے کی ضرورت ہے. اب اس چیز کے اوپر آ جاتے ہیں طالبان میں. انہیں عمران خان کو طالبان خان بنانا اتنا بڑا ظلم ہے. عمران خان صاحب کو ٹیم سیبیسٹین کو یہ بتانے کی ضرورت تھی. ٹیم سیبیسٹین نے ان کو ایک میڈیول مائنڈ سیٹ کے طور پہ پیش کرنے کی کوشش کی. جب اس نے کہا, پہلی تو بات ہے کہ جب جیسے ہی بچوں کی, عورتوں کی, لڑکیوں کی ایجوکیشن اور ہیومن رائٹس کی ٹیم سیبیسٹین نے بات کی, اور ایک دفعہ نہیں کی, 2-3 دفعہ اس نے کی, اور وہ اس پہ اسرٹ کرتا رہا, یا اس کا مین ایجنڈا تھا, تو خان صاحب کو چاہیے تھا کہ توقف کر کے پہلا اس میں کہتے کہ افغانستان میں جو فیمیل ایجوکیشن, لڑکیوں کی ایجوکیشن کو طالبان نے ڈینائی کیا ہے, میں اس کے بارے میں بڑا کنسرنڈ ہوں, ڈسٹربڈ ہوں, میں اس کے بارے میں بڑا ورڈ ہوں, اور اگر میری گورنمنٹ ہوتی تو ہم بیہائنڈ دا سینز افغان طالبان کو انگیج کر کے ان کے اوپر امپریس اپون کرتے کہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے اور یہ بات مناسب نہیں ہے. لیکن ہم یہ بیہائنڈ دا سینز کرتے بیکاز اس سے ملتی جلتی چیزیں خان صاحب نے کہنے کی کوشش کی ہے, لیکن واز ناٹ اے ویری کمپریہنسو تھنگ, کیونکہ ہمارا بہت کلوز ریلیشن شپ ہے. افغانستان کی اسٹیبلٹی اور ان سے بہتر ریلیشن شپ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے, اس لیے ہم یہ جو کچھ بھی کرتے بیہائنڈ دا سین کرتے. اور پھر ان کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ دوحہ ایکارڈ تو ہمارے بغیر ہو ہی نہیں سکتا تھا. میری حکومت نے 2019-2020 کے اندر دوحہ ایکارڈ پہ, میری انٹیلیجنس نے, میں نے بہت کام کیا. اس حوالے سے ہنڈریڈز آف میٹنگز ہوئی بٹوین پاکستانی آفیشلز اینڈ بٹوین دی امریکن آفیشلز اینڈ بٹوین دی طالبان, بٹوین دوحہ, اسلام آباد اینڈ آل. اس کا ذکر کرنا چاہیے تھا. اور جیسے ہی ان کی گورنمنٹ بنی, اچھا جب ان کی گورنمنٹ بنی وہاں پہ وڈرال ہوا, تو وی پلیڈ دا موسٹ امپورٹنٹ رول ان دی پیسفل ایویکویشن. اگر دوحہ ایکارڈ نہ ہوتا, ہم اس کے لیے اتنی ان تک محنت نہ کرتے, تو امریکن فورسز کا جو پیسفل وڈرال ہے ویسٹرن فورسز کا, وہ افغانستان سے نہ ہوتا. صرف فورسز کا وڈرال نہیں ہوا, جو آفیسرز کام کرتے تھے مالیاتی اداروں میں, ورلڈ بینک, مختلف ایشین ڈیولپمنٹ بینک, مختلف ہیومن رائٹ آرگنائزیشن, ان سب کے پیسفل انخلا کے اندر پاکستان میں عمران خان کی حکومت نے دن رات محنت کی. اور پھر یہ کہ دسمبر 2021 کے اندر ایک بہت بڑی انٹرنیشنل کانفرنس کروائی, جس کا مقصد یہ تھا کہ افغان طالبان اور ویسٹ کے درمیان میں ایک رپروچما ہو سکے. بدقسمتی سے وہ نہیں ہو سکا, لیکن اگر میری گورنمنٹ گرا نہ دی جاتی, میری گورنمنٹ تو ڈسٹرب ہو گئی اسٹارٹنگ فرام فروری مارچ آنورڈ, تو ہم بڑی کوشش کرتے کہ افغان طالبان میں اور ویسٹرن گورنمنٹس میں اور ویسٹرن آرگنائزیشن کے درمیان میں ایک کنیکٹ اور ایک رپروچما جو ہے وہ ڈیولپ کر سکے. میں یہ کرٹیسزم اس لیے کر رہا ہوں, یہ کرٹیسزم ضروری ہے کرنی. مجھے بہت گیپس, بہت فلاز اور بہت ڈیفیسٹس نظر آ رہے ہیں عمران خان صاحب کی ٹیم کی انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ انگیجمنٹ میں. آئی ہوپ دس ہیلپس. پھر بات ہوتی ہے باقی ایشوز پہ.